बड़े धुंध तेज़ माहौल में गुफ्तगू हो रही है, लेकिन आज के दिन हमारी तारीख का एक बड़ा अहम दिन गिना जाएगा। सियासी जमातों की एक तवील अरसे से जद्दोजहद थी और है कि इस मुल्क के अंदर आइन की अमलदारी हो, तमाम इदारे अपने आइनी दायरा कार के अंदर रह के काम करें। इसी के लिए पाकिस्तान की सबसे बड़ी जद्दोजहद जारी रही, जिसको कई मानों में कई रंग पहनाए गए, उसको नाम दिए गए, लेकिन बुनियादी तौर पे हमारा सारा जद्दोजहद इसी अमर का था कि पाकिस्तान के आइन के मुताबिक मुल्क को चलाया जाए तो मुल्क बेहतर तरीके से चल पाएगा। अगर कभी हमारी तरफ से भी तलखी हुई तो इसी बुनियाद पे थी। और आज पाकिस्तान की तारीख का अहम दिन मैं इसलिए कह रहा हूँ कि आज हमारी अफवाज के और के तर्जुमान और DGISI ने एक गैर मामूली प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, अनप्रेसिडेंटेड प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, जिस उनके बकौल और दुरुस्त कहा उन्होंने कि उनको मजबूर कर दिया गया इस तरह मौक़िफ़ सामने लाने पे। लेकिन उसमें कई सारी बातें आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने कही हैं, कुछ माजी पे पर्दे भी उठाए हैं, कुछ माजी के इकरार भी किए हैं। और हम तो हमेशा कहते थे, मेरा मौक़िफ़ तो हमेशा से ये रहा कि पाकिस्तान के माजी के हालात से सियासी जमातों ने भी सीखा है, हमारे इदारों ने भी सीखा है, हमारी एजेंसीज़ ने भी सीखा है, हमारे मीडिया ने भी सीखा है, और हमारी गलतियाँ माजी में सबसे हुई। आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी उसका इकरार हुआ। हम भी कहते हैं कि माजी में सबसे गलतियाँ हुई, लेकिन ये एक बहुत आला बात है कि उन्होंने इस बात का इज्तिमाई तौर पर इजहार किया और सारी कौम के, सारी दुनिया के सामने किया, किसी बंद कमरे में नहीं किया, कि हमने काफ़ी अरसे से इस मुल्क के सियासी अमल में मदाखलत का रास्ता बंद कर दिया है। ये फ़ैसला इदारे ने कर लिया है कि अब सियासी अमल में मदाखलत नहीं होगी। माजी में जो हुआ वो गलत हुआ, वो एक अलग बहस है, और माजी में खड़े होकर आज की बातें नहीं हो सकती, उसका सिर्फ इकरार ही बहुत है। और आज के आगे आज चाहिए तो ये था कि अगर हमारे इदारे, हमारी फोर्सेस अपने माजी के उस रवैये से बाहर निकल के जो जमहूरी रवैया है उसको अडॉप्ट कर रही हैं, जो आइनी रवैया है उसको अडॉप्ट कर रहे हैं, तो हमें सबको उनको फैसिलिटेट करना चाहिए, उनको अप्रिशिएट करना चाहिए। और आज मैं समझता हूँ कि हमारे जमहूरी जद्दोजहद के शहदा, उन कारकुनों, उन सियासी रहनुमाओं, आज शहीद भुट्टो की रूह जो है वो खुश होगी, आज उनको तस्कीन होगी कि जिस काम के लिए उनकी जान का नजराना दिया गया वो यही सिविल सुप्रीमेसी थी, वो यही आइन की अमलदारी थी। जिस काम के लिए बीबी शहीद ने एग्जाइल सही, उनके भाइयों ने कत्ल उनके हुए, उनके शहादतें हुई, उनके कारकुनों की शहादतें हुई, दीगर सियासी जमातों की एक तवील दास्तान है। हमारी कायद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद हुई। आज वो शहदा और उनकी रूहें मुतमईन होंगी कि उनकी जो उनकी जद्दोजहद थी, आज वो लकीर जो खींचना चाहते थे, आज अल्टीमेटली वो लकीर खींच गई, और हम सबको मिलकर इस लकीर को मजबूत करना। ये बात आपकी बिल्कुल मैं इससे एग्री करता हूँ। अफवाज को कभी ये काम नहीं करना पड़ा, लेकिन अब क्योंकि प्रोपेगेंडा के टूल बदल गए हैं, सोशल मीडिया का एक ऐसा नया हथियार आया है जिसके ज़रिए एक मुग़ल्लज़ात का एक अंबार है जो फेंका जा रहा है, जेल साजी और जेली खबरें फैलाई जा रही हैं, और इदारे की क़यादत को लगातार मलून किया जा रहा है। मैंने अर्ज़ किया ना कि अगर उनकी जगह पे मैं बैठ के बातें कर रहा होता और यही बातें करता तो आप मीडिया वालों ने नहीं मानना था, लोगों ने कहना था नहीं ये तो इनकी बातें हैं ना, उन्होंने, उनके तर्जमानों ने तो नहीं कहा, फौज ने खुद तो नहीं कहा। सो लिहाजा उनको खुद आके और इस बात का इजहार एक दफ़ा नहीं, बहुत दफ़ा आपके साथ मुलाकातों में, प्रेस टॉक्स में, इससे पहले भी DGISP, RB, आर्मी चीफ खुद भी कई मौके पे इस बात का इजहार कर चुके हैं। लेकिन अब जब फौज के सिपह सलार को भी, ISI के चीफ को भी, बाकी पूरे इदारे को अगर रेगुलरली मतून किया जाए और अब कत्ल के अंदर शामिल करने की उनको इस तरह की बातें की जाए तो वो क्या करें। अब चारों ना चार ये वक्त आया है और उन्होंने अपनी वो पोजीशन वाजे की है, साथ उन्होंने ये भी कहा है कि ये हम पे इल्ज़ाम क्यों हैं, ये उन्होंने वाजे किया है। और उन्होंने ये भी कहा कि सारी बातें तो नहीं है लेकिन कुछ चीज़ें उन्होंने ज़रूर यहाँ की हैं। मैं समझता हूँ कि
یہ نہ ہوتا تو بہتر تھا، یہ نہ ہوتا، لیکن کیا کرتے، اس کے علاوہ چارہ کیا تھا؟ سو میں نہ چاہتے ہوئے سمجھتا ہوں، میری بالکل یہ سیریس ویو ہے کہ یہ فورسز کی طرف سے پریس کانفرنس ایک آخری ہتھیار ہوتا ہے، یہ نہیں ہونا چاہیے تھا، لیکن عمران خان نے پاکستان کو اس لیول پہ مجبور کر دیا ہے، اس لیول پہ وہ لے آئے ہیں کہ اب کیا کریں، وہ ان کو مجبوراً یہ بات کہنی پڑی۔ لیکن میں ایک گزارش کروں گا آخر میں کہ یہ بھی ایک حوصلہ افزا بات ہے ساری گفتگو میں، اگر ایک طرف یہ تکلیف والی بات ہے جس کا طرف آپ نے نشاندہی کی ہے، تو دوسری طرف یہ بھی ہے کہ انہوں نے واضح طور پہ اور ٹھوک بجا کے یہ بات بار بار کہی ہے، وہی بات جو ڈی جی آئی ایس پی سے پہلے بھی اظہار کر چکے ہیں، اور جب سے عدم اعتماد کی تحریک سے قبل سے فورسز نے اور یہ انہوں نے بتایا آج آپ کو کہ ڈیسیژن میکنگ کیسے ہوئی ہے اور فیصلہ ہو گیا ہے، ان کو تو آفرز ہو رہی تھیں کہ آپ مطلب تاحیات میں ہو جاتا نا، جب تک آپ کی ایکسٹینشن ہو سکتی ہے ایکسٹینشن لے لیں، ان کو تو دعوتیں ہو رہی تھیں، ان کو کیا ضرورت تھی، اور خان صاحب جو تھے وہ بڑے ان کو خود بڑے دعوتیں دے رہے تھے، لہٰذا یہ ایک مشکل فیصلہ تھا، لیکن انہوں نے بڑے واضح طور پہ آئینی رول کی بات کی ہے، اور میں سمجھتا ہوں آج ہماری جمہوری جد و جہد کی اعلیٰ تاریخ کا دن ہے، ہمارے ملک کے اندر یہ ایک بڑا حوصلہ افزائی کا دن ہے، یہ فتح اور شکست کا دن نہیں ہے، وہ جو لکیر ہم بنانا چاہ رہے تھے، ڈالنا چاہ رہے تھے، آئینی اور قانونی لکیر، آج وہ لکیر کھینچی گئی ہے، اور اس لکیر کو مضبوط کرنا ہے۔ عمران خان کے اقدامات اس کو مزید ملیم میٹ کر رہے ہیں، وہ اس کو مدھم کرنا چاہتے ہیں۔ آپ غور کریں وہ کیا مانگ رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں، ہم کہہ رہے ہیں کہ آپ آئینی رول ادا کرو، وہ کہتے ہیں کہ آپ اگر یہ میرا ساتھ نہیں دیتے، اس حکومت کو ختم نہیں کرتے، آئین نہیں توڑتے، آئین سے آگے نہیں بڑھتے، تو آپ غدار ہیں، تو آپ جانور ہیں، تو آپ کیا کیا الزامات دیتے ہیں ہم کو؟ کیا یہ طریقہ ہے؟ ہم اس کی مذمت کرتے ہیں۔ جی لانگ مارچ شروع ہو رہا ہے، آپ اس کا کیا فیوچر دیکھ رہے ہیں، اور عوام جو اس پروٹیسٹ میں آئیں گے ان کی جان و مال کی حفاظت کے لیے حکومت پاکستان آپ کی نظر میں کیا اقدامات کرے گی؟ جی اقدامات تو خیر جو بھی انٹیریئر منسٹر صاحب آپ سے شیئر کریں گے، آج بھی اس کی میٹنگ ہو رہی ہے، لیکن وہ ہمارے بھائی بہن ہیں، وہ بھی اتنا ہی پاکستانی جتنا میں اور آپ ہیں، ان کا بھی اس ملک پہ اتنا ہی حق ہے۔ میں اس ملک کے نوجوانوں کو، اپنے بھائیوں بہنوں، اپنے بزرگوں کو یہ کہوں گا کہ یقیناً اس ملک کی بہتری کے نعرے بڑے سہانے ہیں، کئی لوگوں نے شارٹ کٹس کے نعرے لگائے، 4.25 سال رہنے کے بعد کوئی 1 انچ بھی ادھر سفر ہوا ہو، کوئی ایک فیصلہ بھی اس سمت گیا ہو، تو پھر توقع کر لیجئے کہ آئندہ بھی شاید ہوگا۔ نوجوانوں میں آپ سے بھی گزارش کروں گا، یقیناً ہم بھی جب آپ کی عمر میں تھے تو ہم فوری طور پہ انقلاب چاہتے تھے، فوراً اپنی زندگی کے حالات بدلنا چاہتے تھے، ہم بھی ترقی یافتہ قوموں کی صف میں کھڑا ہونا چاہتے تھے اور اس کا سفر کا آغاز کرنا چاہتے تھے، لیکن آپ یہ فیصلہ ضرور کرو۔ ہم جو الزام لگا رہے ہیں، آج جو پریس کانفرنس ہوئی ہے، اس وقت جو سائفرز آئے ہیں، جو باقی چیزیں کھلی ہیں، ان کی روشنی میں اس ہیجان سے باہر نکل کے اپنے مائنڈ اپلائی کرو۔ میں کسی کو غدار نہیں کہتا، میں اپنے ان بہن بھائیوں کو جو ان کے ساتھ ہیں ان کو بھی، میں عمران خان کو بھی یہ نہیں کہہ رہا کہ وہ غدار ہے، نو، لیکن وہ پاکستان کو اپنے فیصلوں سے نقصان پہنچا رہے ہیں، ان کے فیصلے پاکستان کے حق میں نہیں آ رہے ہیں، لہٰذا اس ملک کے لوگوں کو یہ فیصلہ کرنا ہوگا۔ ہم حتی الامکان حکومت جو ہے وہ ٹالرنس کا مظاہرہ کرے گی، برداشت کا مظاہرہ کرے گی، اور اب تو یہ خان صاحب کی اپنی جماعت کے لوگ کہہ رہے ہیں، خان صاحب خود کہہ رہے ہیں کہ خونی یہ ہوگا، مارچ ہوگا، اور ان کے ساتھی نے تو کل واضح کر دیا۔ تو میں گزارش کروں گا اپنے بہنوں بھائیوں کو، آپ احتجاج میں اپنی جماعت کا ساتھ دیجئے، لیکن احتجاج پرامن ہو اور ود ان مینز ہو، آئین اور قانون کے تقاضوں میں ہو، اور توقع کرتا ہوں کہ خان صاحب بھی تھوڑا ٹھنڈے دل سے اس بات کو غور کریں گے، اور وہ آئین اور قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے اپنا احتجاج جو ہے اور عدالتی فیصلوں کی روشنی میں اپنا احتجاج جو ہے وہ ریکارڈ کریں گے۔ قائدہ صاحب، یہ ایک بتائیے کہ جو ارشد شریف کا جو قتل ہے، ایک تو لوکل کمیشن کی بات ہو رہی ہے نا، کیا اس کا دائرہ کار وسیع کرتے ہوئے انٹرنیشنل جیسے لائک یونائٹڈ نیشن
या इस तरह की और जो तंजीमें हैं दुनिया के अंदर, साथियों की बहुत बड़ी तंजीमें हैं, क्या उसको इस मिशन के अंदर शामिल हुकूमत कोशिश करेगी कि इन लोगों को, ताकि उसमें शफाफ तहकीकात हो सके और लोगों को उसके ऊपर यानी उसके फैसले, उसकी रिपोर्ट जो आएगी उसके ऊपर यकीन होगा? देखिए, पहले नंबर पे तो जो उनकी पुलिस की रिपोर्ट आई उसके ऊपर सब लोगों के तहफ़्फ़ुज़ात हैं। फौरी तौर पे हमारी वजारत ख़ारजा ने अपने एम्बेसडर को भेजा, हमने वहाँ पे उनकी पुलिस के साथ, उनके दीगर इदारों के साथ रब्ते करके इसकी इमीडिएट इन्फॉर्मेशन दी। अभी इसकी बहुत तहकीकात होनी है। कुछ चीज़ों की मेरे जो जहाँ तक इन्फॉर्मेशन हमें पहुँची है वो भी शेयर करने वाली नहीं, वो भी इस पोजीशन में नहीं है कि शेयर की जा सके, लेकिन उसको क्लियर होने दीजिए। बट एक बात तय है, उसी वक्त वज़ीर आज़म साहब उनके सदर से बात करते हैं और उन्हें कहा है कि इसके ऊपर हमें हायर लेवल की जो है वो इन्वेस्टिगेशन चाहिए, हम थॉरो प्रोब चाहते हैं। पाकिस्तान के अंदर से कमीशन बना के और उसके अंदर हाईएस्ट लेवल के लोग शामिल करके, और आज हमारी फोर्सेस के जो नुमाइंदे थे उन्होंने कह दिया कि हमने अपनी एजेंसीज़ के नुमाइंदों को विड्रा कर लिया ताकि ये ना इल्ज़ाम हो कि इनकी एजेंसीज़ के लोग इसमें शामिल थे। उसमें उन्होंने कहा कि हम जो PFUJ या इंटरनेशनल जो आपका फोरम है जर्नलिस्ट के IFJ है या दीगर फोरम है, या इसी तरह आप जिस तरह आप फरमा रहे हैं अगर UN को इसमें शामिल किया जा सके तो बिल्कुल कोई अमर माने नहीं है। हुकूमत UN भी करेंगे तो ये तो हत्तुल अमकान हमारी कोशिश होगी, हम हर हाल में इस मामले को डिग करेंगे।